सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं अदीहा सलीम। मैं हूं अली आरिफ। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि सराय आलमगीर के गुल रहमान की कौन सुनेगा। दोनों हाथों से महरूम 55 साला गुल रहमान के लिए पेंशन लेना चैलेंज बन गया है। दोनों हाथों से महरूम गुल रहमान बायोमेट्रिक तस्दीक कराने से कासिर है और बैंकों के चक्कर काट काट कर थक चुका है। उसकी कौन सुनेगा। दोनों हाथों से महरूम 55 साला गुल रहमान है जो कि पेंशन के लिए दरबदर ठोकरें खाने पर मजबूर है। दोनों हाथों से महरूम गुल रहमान बायोमेट्रिक तस्दीक कराने से कासिर है और बैंकों के चक्कर काट काट कर वो थक गया है। मिल में काम करता है जिसमें मेरे दोनों हाथ कटे गए हैं। मेरी पेंशन लगी हुई थी, 3438 रुपया मुझे पेंशन मिलती थी। तो साल हो गया कि मेरा अकाउंट बंद हुआ है इस वजह से कि आपका बायोमेट्रिक नहीं हो सकता। लिहाजा मेरी ये दरख्वास्त है वज़ीर आला पंजाब परवेज़ वलाई साहब को, मेरी ये दरख्वास्त है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को, सर के मेरा कोई मसला करे को मेरा कोई बायोमेट्रिक का मसला हो जाए तो मुझे मेरी ये पेंशन मिल जाए, क्योंकि बैंक वालों ने मुझे पे चेक बना के दिए हुए हैं। वो मैं उस वक्त वसूल कर सकता हूँ जब मेरा कोई अकाउंट खोलेगा, वैसे मैं वसूल नहीं। तो दोनों हाथों से महरूम 55 साला गुल रहमान है। बायोमेट्रिक तस्दीक जाहिर है वो नहीं करवा सकते। फैक्ट्री में ये काम करते थे और दोनों हाथ इनके वहां पर कट गए और अब पेंशन वसूल करने के लिए कहा जा रहा है कि आपका बैंक अकाउंट होना बहुत ज़रूरी है, जिसके लिए बायोमेट्रिक तस्दीक ज़रूरी है। और अब 55 साला गुल रहमान की कौन सुनेगा। अपील की जा रही है उनकी जानिब से कि किसी तरीके से उनको पेंशन उनकी हक हलाल की जो पेंशन है वो दिलवा दी जाए। 12 बच्चों के वो वालिद हैं और बैंकों के अब वो चक्कर काट काट कर थक गए हैं। आला हुकाम से उन्होंने अपील की है, वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही से भी उन्होंने अपील की है कि उनकी सुन ली जाए, उनकी जो हक हलाल की पेंशन है वो उनको किसी तरीके से मिल जाए ताकि अपने 12 बच्चों की कफालत ठीक तरीके से वो कर सकें। अपने नाज़रीन को सराय आलमगीर से ये हम खबर दे रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं। बात करेंगे हमारे नुमाइंदे सगीर राठौर हमारे साथ मौजूद हैं। जी सगीर, बताइएगा, पेंशन इनको नहीं दी जा रही और जो इनसे बार बार मुतालबा कर रहे हैं बैंक अकाउंट खोल के बायोमेट्रिक तस्दीक कराने का, क्या उनको इनकी हालत मालूम नहीं? जी ये तो पता नहीं, लेकिन बैंक जो है बार बार यही मुतालबा कर रहा है कि जब तक बायोमेट्रिक नहीं होगी पेंशन नहीं मिलेगी। तो इनके साथ हादसा हुआ था 33 साल पहले, मशीन में हाथ आने से दोनों बाजू कट गए और उसके बाद पेंशन लेते रहे। लेकिन अभी जब कानून पास हुआ बायोमेट्रिक का तो उसके बाद ये मसला आ रहे हैं। जी ठीक है सगीर, आप हमारे साथ ही रहेगा। जब से ये तमाम तर मामला सामने आया है, नया कानून सामने आया है, तब से इनको पेंशन लेने में मुश्किलात का सामना है। बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद है फाइक अली चाचड़ साहब, तर्जुमान नादरा है। सर बहुत शुक्रिया 24 न्यूज़ को वक्त देने के लिए। सर हमारी तो कोशिश है कि किसी तरीके से इनका मसला हल हो जाए। दोनों हाथों से महरूम है सराय आलमगीर के रहायशी गुल रहमान। अब आप बेहतर बता सकते हैं कि इन्होंने अगर पेंशन वसूल करनी है तो उसका क्या तरीकाकार हो सकता है? जी बहुत बहुत शुक्रिया आप चैनल 24 का। कुछ ही देर पहले जो है वो अवैस यानी आपके रिपोर्टर हैं, उन्होंने हमारी नॉलेज में लाए हैं और चेयरमैन नादरा ने खसूसी तौर पर मुझे अहकाम दिए कि मैं आपसे बात करूं और उनका मसला हल करें। एक्चुअली इशू ये है कि इनका शनाख्ती कार्ड जो हम खसूसी अफराद को इशू करते हैं वो शनाख्ती कार्ड नहीं बना हुआ उनका, और अब मौजूदा चेयरमैन ने जो है उनके लिए खसूसी अफराद के लिए पहला शनाख्ती कार्ड फ्री ऑफ कास्ट है, जिससे कोई पैसे नहीं लेते हैं और उम्र भर के लिए बनता है उनका। तो अब ये है कि इसमें हम अब चेयरमैन की हिदायत पे हम उनसे कांटेक्ट करेंगे और हम उनको जो है वो राब्ता करके उनके पास पहले उससे तो हम उनसे वो लेंगे जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट सर्टिफिकेट इशू करती है माजूरी का, वो सर्टिफिकेट हम बनवा के फिर उनको इंशाल्लाह बहुत जल्द उनको शनाख्ती कार्ड इशू कर देंगे जो माजूरी का एक लोगो कंटेन करेगा शनाख्ती कार्ड पे। तो वो फिर बैंक में भी उनका इशू नहीं आएगा, बैंक वाले भी वो जब लोगो देखेंगे तो वो उनसे किसी किस्म की नहीं लेंगे, क्योंकि बहुत सारे पाकिस्तान में अफराद ऐसे हैं बीमारी की वजह से फिंगरप्रिंट नहीं आती हैं, तो उनके भी बैंक जो हैं वो फिंगरप्रिंट नहीं लेते हैं और उनमें ये भी है खसूसी अफराद भी होते हैं। और मैं आपको ये बताता चलूँ कि नादरा ने जो है अभी तक
جو خصوصی افراد کو شناختی کارڈ ایشو کیے ہیں وہ آپ کو پتہ ہوگا کہ جو سماج سے محروم افراد ہیں وہ تقریباً 30,000 سے اوپر ہیں شناختی کارڈ ایسے. اور اس کے علاوہ مختلف جو ڈسیبلٹیز والے ہیں، مطلب چھوٹی موٹی ڈسیبلٹیز ہوتی ہیں، ان میں تقریباً 3 لاکھ سے اوپر شناختی کارڈ ایشو کر چکا ہے جو جسمانی معذور ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ محدود ذہنی صلاحیت والے بھی ہیں، ان میں بھی تقریباً 37,000 سے اوپر ہم نے شناختی کارڈ ایشو کیے ہیں. اور متاثرہ بصارت والے جو افراد ہیں وہ بھی جو ہے تقریباً 18,000 سے اوپر جو ہے شناختی کارڈ ہم نے ایشو کیے ہوئے ہیں. تو ہم ان سے رابطہ کریں گے چیئرمین نادرا کے احکامات کے تحت، اور ان سے انشاءاللہ ہم بہت جلد ان کا شناختی کارڈ خصوصی افراد کو جو بنا کے دیتے ہیں ہم ان کو بنا کے دیں گے، اور انشاءاللہ ان کا مسئلہ بہت جلد حل ہو جائے گا. ان کو خصوصی طور پر ہم گاڑی بھیجیں گے انشاءاللہ ان کے گھر. بہت شکریہ فائق صاحب، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. یہ بھی آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ اس حوالے سے کیا نادرا آگے جا کے کوئی آگاہی مہم بھی چلائے گا، کیونکہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ ہاتھوں سے محروم ہیں یا معذور ہیں کسی طریقے سے، تو ان کو اس حوالے سے نالج نہیں ہے، علم نہیں ہے. اب یہ دیکھیں کہ ان کو میڈیا کے نمائندوں سے بات کرنا پڑی اور اس کے بعد ان کا مسئلہ حل ہو رہا ہے. شاید اس حوالے سے اویئرنیس بینکس کے پاس بھی نہیں ہے کہ اگر ان کو پینشن دینی ہے کسی ایسے شخص کو اور وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ بائیو میٹرک تصدیق کروائیں گے اکاؤنٹ کھلوا کے، تو ان کو بھی شاید پتہ نہیں ہے کہ ان کا اسپیشل آئی ڈی کارڈ بنتا ہے جس کے اوپر باقاعدہ مہر لگی ہوتی ہے. جی آپ درست فرما رہے ہیں، یہ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ایکچولی ایشو یہ ہے کہ یہ جو مسئلہ ہے یہ کافی عرصے سے یہ باقاعدہ نوٹ کیا جا رہا تھا، اور پچھلے دنوں ہی ہم نے اسپیشلی جو ہے ایک لیٹر ایشو کیا تھا تمام بینکس کو، جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جو ان کو بتایا ہوا ہے کہ ایسے افراد جو کسی بیماری کی وجہ سے یا کسی ایمپیوٹیڈ ہینڈز ہوتے ہیں جیسے، ان کی وجہ سے ان کا اگر شناختی کارڈ ان کے فنگر پرنٹس نہیں آتے، آپ نہیں لے سکتے ہیں، تو ہم تمام بینکوں کو نادرا نے ویریسس ایک سسٹم دیا ہوا ہے، ایک اپلیکیشن دی ہوئی ہے، ایک فیسلٹی دی ہوئی ہے جو ہے مینولی ویریفیکیشن کر سکتے ہیں. ان کے آگے شناختی کارڈ کھلے گا اور ان کو سامنے بندہ کھڑا ہوگا، اس کی تصویر دیکھیں گے، ریکارڈ چیک کریں گے، ان کا شناختی کارڈ جو فزیکل ہوگا وہ بھی چیک کر سکتے ہیں. تو ایسی فیسلٹی ان کے پاس ہے، وہ کر سکتے ہیں. مگر افسوس کے ساتھ یہ کہا جاتا ہے کہ ہر بار یہ ہم لیٹر جو ہمیں اپروچ کرتے ہیں ہم ان کو لیٹر یہ دیتے ہیں، وہ اس لیٹر لے کے جا کے وہ اپنا مسئلہ حل کرواتے ہیں. مگر ان بینکس کو بھی پتہ ہے، اسٹیٹ بینک نے بھی لیٹر بھیجے ہوئے ہیں، ہم نے نادرا نے بھی اس طرح کے لیٹر تمام ایشو کیے ہوئے ہیں. مگر بالکل آپ درست فرما رہے ہیں، اس قسم کی آگاہی مہم کرنی چاہیے. ہم انشاءاللہ یہ اپنی کنسرن اتھارٹیز میں پٹ اپ کریں گے اور انشاءاللہ ہم آگاہی مہم چلائیں گے. بہت شکریہ فائق علی چاچڑ صاحب، ترجمان نادرا ہمارے ساتھ موجود تھے، اور انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ گل رحمان جو کہ دونوں ہاتھوں سے محروم ہے، 12 بچوں کی انہوں نے کفالت کرنی ہے، ان کو پینشن نہیں مل پا رہی، ان کو پینشن دلوائیں گے اور ان کے اکاؤنٹ بھی جو ہے وہ کھلوائیں گے، اور اسپیشل جو آئی ڈی کارڈ ان کا بننا ہے وہ خود گاڑی بھیجیں گے، انہیں بلائیں گے، ان کا آئی ڈی کارڈ بنوائیں گے. فائق صاحب آپ کا بہت شکریہ، اور صغیر راٹھور ہمارے نمائندے ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے. صغیر آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد کا شہری آئسکو کے خلاف قانونی جنگ 22 سال بعد جیت گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے شہری کے گھر کے باہر لگا ٹرانسفارمر فوری ہٹانے کا حکم. بنیادی انسانی حقوق متاثر کرنے پر آئسکو کو 1 لاکھ روپے جرمانہ کیا گیا ہے. سی ڈی اے اور آئسکو کو 7 روز میں ٹرانسفارمر کی نئی جگہ کا تعین کرنے کا حکم بھی دیا گیا ہے. جسٹس بابر ستار نے G10 کے رہائشی محمد یونس ملک کی درخواست پر یہ فیصلہ اب جاری کیا ہے. تو اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے. آپ کو بتائیں کہ آئسکو کے خلاف ایک شہری یہاں پر قانونی جنگ 22 سال بعد آئسکو کے خلاف جیتا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے شہری کے گھر کے باہر لگا ٹرانسفارمر فوری ہٹانے کا حکم. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے سیلاب کے متاثرہ علاقوں کے ہنگامی دوروں پر ہیں. مراد علی شاہ نے مٹیاری کے علاقے نیو سعید آباد میں مالوخ خاص خیلی گوٹ کے بارش متاثرین سے ملاقات کی ہے. وزیر اعلیٰ نے متاثرین کے مسائل سنے. متاثرین نے مطالبہ کیا کہ ان کے گاؤں سے پانی کی نکاسی کرائیں. وزیر اعلیٰ سندھ نے یقین دہانی کرائی اور کہا کہ وہ دیہات سے پانی کی نکاسی کا بندوبست کرنے کے لیے ہی آئے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ ٹینٹ سٹی میں قائم ایک مدرسے میں قرآن پڑھنے والے بچوں کے ساتھ بیٹھ گئے. مراد علی شاہ نے بچوں سے بات چیت کی اور ان کو پیار کیا. وزیر اعلیٰ سندھ نے مولوی صاحب کے جذبے کی داد دی کہ انہوں نے قرآن پاک کی تعلیم خیمے میں بھی شروع کر رکھی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ نے دعا بھی کی. کچھ جگہ پہ میں جا رہا ہوں، کچھ اور ہر جگہ پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا منسٹر، MP، MNA ہماری تنظیم موجود ہے لوگوں کے ساتھ. میں کئی جگہ بار بتا چکا ہوں کہ مجھے 1.5 ملین ٹینٹس کی ضرورت تھی اور میرے پاس 4-4.5 لاکھ سے زیادہ نہیں ہے. تو جہاں جاؤں گا
अगर एक आदमी को टेंट मिला होगा तो उसकी जगह पे 2 को नहीं मिला होगा। और कोशिश हमारी है, पूरी दुनिया से मदद मांगी है, और ये मदद इसलिए नहीं मांगी कि कोई हम एहसान नहीं ले रहे। ये डेवलप्ड मुल्कों ने जो माहौलियाती तब्दीली हुई है, जिसकी वजह से इतनी शदीद बारिशें हुई हैं जो 11 गुना ज्यादा है हमारे एवरेज से, जिसकी वजह से हालत हुई है, तो डेवलप्ड वर्ल्ड जो है, इंडस्ट्रियलाइज वर्ल्ड है, उसको हमें मदद करनी पड़ेगी। सिंध के 23 अजला में नकासियाब का काम शुरू हो चुका है। कोशिश है पूरे सिंध में रिलीफ का काम मजीद बेहतर करें। वज़ीर आला समेत पूरी सिंध इंतजामिया बहाली के कामों में मसरूफ है। सूबाई वज़ीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन का कहना है कि सिंध में 1.5 करोड़ अफराद सैलाब से मुतासर हुए। टेंट सिटी में मेडिकल कैंप और आर्जी स्कूल भी कायम कर रहे हैं। शर्जील मेमन का हैदराबाद के टेंट सिटी का दौरा, सहूलियात और इंतजामात का भी जायजा लिया। भी आपको अखराजात करने हेल्थ के डिपार्टमेंट पे, हेल्थ के सेक्टर पे गवर्नमेंट इज विलिंग टू पे वॉट एवर एक्सपेंसेस। गवर्नमेंट जितने भी अखराजात करेंगी, एक ह्यूमन लाइफ को बचाने के लिए ये हमारी कमिटमेंट है। उसके लिए कोई भी हमें अरब इस्तेमाल करने पड़े। जितनी गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं, मैं एक और चीज भी कह दूं आपको, जितनी गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं वो अवेलेबल हैं एक फ्लड विक्टिम के लिए। और खुदा ना खास्ता कहीं पे सूरत हाल खराब हो गई तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स के भी अगर खर्चे उठाने पड़े तो गवर्नमेंट ऑफ सिंध जो है वो विलिंग है कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स के एक्सपेंसेस भी बेयर करेगी। लेकिन एक इंसानी जान बचाने के लिए ये हम सब पर फर्ज है। ये हेल्थ DHO साहब बैठे हुए हैं, हेल्थ के सारे डॉक्टर्स बैठे हुए हैं, ये हम सब पर फर्ज है कि एक जान को बचाने के लिए हम अपनी, जिस तरह अपनी औलाद के लिए आप करते हैं परेशान होते हैं, इस तरह में इन मासूमों के लिए भी उतना ही परेशान होना है। जितना अपनी औलाद का दर्द किसी को होता है, खुदा न खास्ता हमारे किसी बच्चे को कोई बुखार वगैरह हो जाता है तो हमारी क्या हालत हो जाती है। मैं DC साहब को, मैं ये 3-4 दफा काफी दफा ये बातचीत हुई है, इनको हमने कहा है कि आप एक सर्वे कराएं, इंडिपेंडेंट सर्वे, कि हैदराबाद शहर में, हैदराबाद के किसी भी तहसील में और हैदराबाद के किसी भी गांव में जितने घर डैमेज हुए हैं, एक घर सिंध हुकूमत बना के देगी। जो इन बारिशों की वजह से डैमेज हुए हैं, जो सैलाब की वजह से डैमेज हुए हैं, वो एक घर सिंध हुकूमत बना के देगी। और हमने कहा कि उसका इंडिपेंडेंट सर्वे करें। मैं मीडिया को भी गुजारिश करूंगा कि आप भी उस सर्वे में अपना रोल प्ले करें। कहीं अगर हमसे कोई गलती हो रही हो, कहीं हमसे कोई कोताही हो रही हो तो बराए मेहरबानी उसकी निशानदेही करें। मैंने कहा कि अगर मीडिया की कोई तनकीद होगी, कोई कोताही होगी, उसको बुरा नहीं माना जाएगा। हम समझते हैं कि वो तनकीद आप जो कर रहे हैं वो तनकीद नहीं करे, हमें रास्ता दिखा रहे हैं हम कि यार आपने इस घर पे तो पहुंच गया, आप इस घर तक नहीं पहुंच सके, हमारा फर्ज तक भी पहुंचना। आपको बताएं कि मलीर में नेशनल हाईवे लिंक रोड पर सिंध हुकूमत की जानिब से पहला टेंट सिटी कायम किया जा रहा है। टेंट सिटी के हवाले से ज़रूरी इक़दामात जारी हैं। पहले मरहले में 600 टेंट इतवार तक नस्ब हो जाएंगे। तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदे आजिज़ जमाली से। आजिज़ बताइएगा। जी, इस वक्त मैं एक सैलाब मुतासर कैंप पर मौजूद हूँ। ख़बर मेरे पास ये है कि सिंध हुकूमत ने कराची शहर में पहला टेंट सिटी कायम कर दिया है। ये खेमा बस्ती मलीर के इलाके में MDA की ज़मीन पर लिंक रोड पर कायम कर दिया गया है और इसमें इब्तदाई तौर पे 5000 लोगों की रिहाइश का बंदोबस्त किया गया है। लेकिन इसको तोसी दी जाएगी, बढ़ाया जाएगा इसमें, चूँकि कराची के जो इस वक्त सैलाब मुतासरा 41 कैंप हैं, इनमें कोई 18,000 से ज़्यादा लोग इस वक्त रिहाइश पजीर हैं। ज़ाहिर है 18,000 लोगों के लिए बहुत ज़्यादा सहूलियात की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा वहाँ पे रिहाइश की ज़रूरत है। तो बहरहाल ये हुकूमत का फ़ैसला है कि इस खेमा बस्ती में आहिस्ता आहिस्ता प्रोसेस मरहलेवार तमाम लोगों को वहाँ पे मुंतकिल किया जाएगा। इस वक्त मेरे साथ एक सैलाब मुतासरा शख्स मौजूद हैं जो ख़ुद एक उस्ताद भी हैं, वारह से इनका ताल्लुक़ है। क्या कहेंगे आप, ये जो टेंट सिटी कायम हो रहा है आप लोगों को मुंतकिल करने के लिए? सर, अगर इसमें मुझे ख़दशा है कि कहीं ऐसा ना हो कि पानी का, धुलाई का, सफाई सुथराई का, वाशरूम का इंतज़ाम अगर ठीक नहीं होगा तो ये बड़ा मसला बन जाएगा सैलाब ज़दगान के लिए। ये मुसीबत ज़दा तो पहले से ही हैं, ऐसा ना हो कि गवर्नमेंट फार्मलिटी पूरी करे और फिर से इनकी मुसीबतें दुगनी हो जाएँ। ये आपने सुना, ये वारह के इलाके से आए हुए एक सैलाब मुतासर हैं जो खुद उस्ताद हैं एक प्राइवेट स्कूल के, वहाँ पढ़ाते हैं, लेकिन वो पूरा इलाका इस वक्त ज़ेर आब है, ये लोग वापस नहीं जा सकते। तो इनका ये कहना है कि अगर गवर्नमेंट खेमा बस्ती कायम भी कर रही है
تو یہ جو خدشات ہیں، سہولیات کا جو مسئلہ ہے اس کا پورا خیال رکھا جائے. لازمی اتنی بڑی انسانی آبادی جب ایک شہر میں جمع ہوگی تو وہاں مسائل بھی ہوں گے، لیکن ان مسائل کو حل کرنا بہرحال حکومت کی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. ملتان میں حضرت امام حسین علیہ السلام اور شہدائے کربلا کے چہلم کا مرکزی جلوس امام بارگاہ جوادیہ سے برآمد ہو گیا. جلوس اپنے روایتی راستوں پر گامزن ہے. جلوس میں نوحہ خوانی اور عزاداری جاری ہے. تفصیلات جانتے ہیں زہیب بخاری سے. جی زہیب بتائیے گا. جی بالکل، چیلم میں امام حسین اور شہدائے کربلا کا جو مرکزی جلوس ہے وہ امام بارگاہ جوادیہ سے برآمد ہو چکا ہے. برآمدی سے قبل جو ہے وہ مجلس اعزاء بھی برپا کی گئی تھی جس میں عزادارین کی کثیر تعداد موجود تھی. اس وقت بھی جو جلوس ہے وہ اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا جو ہے وہ اس وقت گلی کمنگرہ پر پہنچ چکے ہیں اور اس کے بعد جو ہے یہ جلوس کی جو منزل ہے وہ آستانہ لال شاہ. بات کریں اگر ہم جلوس کے راستوں پر تو جلوس کے راستوں پر عزادارین کے لیے جو ہے وہ لنگر اور نیاز کا بھی خصوصی طور پر انتظامات کیے گئے ہیں، سبیلیں لگائی گئی ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ بات کریں اگر ہم سیکیورٹی کی تو سیکیورٹی کے بھی جو انتہائی فول پروف انتظامات وہ پولیس کی جانب سے کی گئے ہیں. سی پی او ملتان خرم شہزاد حیدر جو ہے وہ خود اس تمام تر اس کی نگرانی کر رہے ہیں. جلوس اور مجالس کے انٹری پوائنٹس پر جو ہے واک تھرو گیٹس بھی نصب کیے گئے تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے فوری طور پر جو کوئک ریسپانس فورس ہے وہ عمل میں آئے اور تمام تر کارروائی پر قابو پا سکے. جی بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا. پشاور میں چہلم امام حسین علیہ السلام کا مرکزی ماتمی جلوس امام بارگاہ اخنز آباد سے برآمد ہو گیا ہے، جبکہ جلوس روایتی راستوں پر گامزن ہے. جلوس میں عزاداروں کی بڑی تعداد شریک ہے جو نوحہ خوانی اور ماتم کر رہے ہیں. تفصیلات جانتے ہیں عامر شہزاد سے. جی عامر بتائیے گا. جی ملک کے دیگر حصوں کی طرح صوبہ دارالحکومت پشاور میں بھی چیلم حضرت امام حسین علیہ السلام کے اس سلسلے میں مرکزی ماتمی جلوس جو ہیں وہ اس وقت برآمد ہو چکے ہیں. مرکزی ماتمی جلوس امام بارگاہ ملاخن آباد سے برآمد ہوا ہے جو اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہے. یہ جلوس جو ہے جامعہ مسجد کوچر سلدار پہنچے گا جہاں پر دوسرا جلوس میں شامل ہوگا. یہ دونوں جلوس قصہ خانی پہنچیں گے اور اپنے روایتی روٹ جس میں پیپل منڈی، چڑی کوبان، کچی بازار سے ہوتا ہوا واپس جو ہے نماز مغربین کے وقت اپنے امام بارگاہ پر جو ہے وہ اختتام پذیر ہوں گے. جلوس کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. 3000 سے زائد سیکیورٹی اہلکاروں کو آج مختلف مقامات پر تعینات کیے گئے. جلوس کی جو گزرگاہیں ہیں ان کو بھی مکمل طور پر بند کیا گیا ہے تاکہ جو جلوس ہیں وہ پرامن طور پر اختتام پذیر ہو سکے. جلوس کے لیے جو ہے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کے ساتھ ساتھ جو جلوس کی گزرگاہیں ہیں اس میں جو آنے والے تجارتی مراکز ہیں ان کو آج بند رکھا گیا. بڑی تعداد میں جو ماتم عزاداران حسین ہیں وہ ماتم کر رہے ہیں، وہ نوخوانی کے ساتھ ساتھ جو زنجیر زنی بھی کر رہے ہیں اور کربلا میں دی جانے والی لازوال قربانی کو پرسہ پیش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ آرمی چیف کا تقرر آئینی فریضہ ہے. وزیر اعظم شہباز شریف آئین کے مطابق نومبر میں یہ فرض نبھائیں گے. عمران خان کے کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اہم ادارے اور عہدے کے تقدس کے برخلاف عمران خان نے منفی کردار ادا کیا. 1 2 3 4 دفعہ یہ آئینی جو اپنا فرض ہے نبھایا ہوا ہے اور آج آنے والے نومبر میں انشاءاللہ تعالی شہباز شریف یہ فرض نبھائے گا. عمران خان کے کہنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ ایک دن بات کرتا ہے، دوسرے دن مکر جاتا ہے، دوسرے دن اس میں جو ہے خود ہی اپنے آپ کی تردید کرنا شروع کر دیتا ہے. لیکن میں آپ سے میری ایک درخواست ہے بڑے ادب کے ساتھ کہ یہ موضوع جس طرح اب زینت بنا ہے میڈیا کی، یہ ماضی میں کبھی نہیں بنا تھا. اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی جو ہے نا وہ نہایت ہی منفی کنٹریبیوشن ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس ادارے کا تقدس جو ہے اور اس ادارے کی روایات اس بات کی ڈیمانڈ کرتی ہیں یا اس بات کی متقاضی ہیں کہ اس کو موضوع نہ بنایا جائے. یہ ایک آئینی فریضہ ہے اور اپنے اوپر اس کو ادا کر دیا جائے گا.